अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज से हम उर्दू क़वायद व इंशा पढ़ना शुरू करेंगे, जिसका पहला सबक है इस्म यानी नॉन। सबसे पहले हम इस्म यानी नॉन के बारे में जानेंगे कि इस्म यानी नॉन किसे कहते हैं। पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्म। तो यहाँ एक इबारत दी गई है, पहले इस इबारत को गौर से पढ़ना है। तो पढ़ते हैं। हामिद, शाहिद और मोहन दिल्ली का लाल किला देखने गए। यहाँ पर देखें, हामिद, शाहिद, मोहन, दिल्ली, लाल किला, ये सब अल्फाज आए हैं। तो दिल्ली की तारीख़ी इमारतों में क्या है? लाल किला, कुतुब मीनार, जामा मस्जिद और पुराना किला बहुत मशहूर है। लाल किला मुग़ल बादशाह शाहजहां ने बनवाया था। ये किला लाल पत्थर का बना हुआ है। तीनों लड़कों ने टिकट खरीदे और किले के अंदर गए। तीनों लड़के कौन हैं? हामिद, शाहिद, मोहन। किले में कई इमारतें बनी हुई हैं, लेकिन मोती मस्जिद की खूबसूरती का कोई जवाब नहीं। उसे देखकर लड़कों को बहुत खुशी हुई। ये इबारत हमने पढ़ी। अब देखें, यहाँ तीन लड़के लाल किला देख रहे हैं। ये शाहजहां है, ये कुतुब मीनार है। तो इस इबारत के पहले जुमले में 5 नाम आए हैं। हामिद, शाहिद, मोहन, ये शख्स के नाम है यानी अशखास के नाम है, जबकि दिल्ली और लाल किला जगह के नाम है। इसमें देखें, हामिद, शाहिद, मोहन, दिल्ली, लाल किला, ये 5 नाम आए हैं। इसके अलावा पत्थर और टिकट भी किसी चीज़ के नाम हैं। आखिरी जुमले में खुशी एक कैफियत है। खुशी हो, गम हो, ये इंसानी कैफियत है। तो अब आप समझ गए होंगे कि किसी शख्स, जगह, चीज़ और कैफियत के नाम को इस्म कहते हैं। इस्म किसे कहते हैं? किसी भी शख्स के नाम हो, जैसे हामिद, मोहन नाम हुए, वहाँ शाहजहां नाम हुए, जगह हो गए दिल्ली, चीज़ है या जगह लाल किला भी हो गए, और कैफियत खुशी हो, गम हो, तो ये इन सब चीज़ों के नाम को हम इस्म कहते हैं। तो ऊपर दी हुई इबारत में हामिद, शाहिद, मोहन, ये तीनों लड़कों के नाम हुए। एक से ज़्यादा नाम है यहाँ पर, तो लड़के, यहाँ पर लड़कों इस्तेमाल होगा, लड़कों के नाम है। इसी तरह लाल किला, कुतुब मीनार, जामा मस्जिद और पुराने किले, ये इमारत के नाम हो गए। तो अब आप जानते हैं कि लड़का और इमारत ऐसे नाम हैं जो हर लड़के और इमारत के लिए इस्तेमाल होते हैं। हामिद, शाहिद, मोहन, लाल किला, मोती मस्जिद, दिल्ली, लड़कों, इमारतों और जगह के ख़ास नाम हैं। ये सब ख़ास नाम में से आए हैं। तो हामिद, शाहिद या मोहन के नाम से किसी और को नहीं पुकारा जा सकता, बल्कि जिसका नाम हामिद है उसे हम उसी नाम से पुकारेंगे, जिसका नाम शाहिद है उससे हम उसी नाम से पुकारेंगे। ये एक ख़ास नाम है। लाल किला एक ख़ास जगह है, मोती मस्जिद एक ख़ास जगह, दिल्ली एक ख़ास शहर है। तो ये ख़ास नाम है। तो इसी तरह हर किला, हर शहर और हर मस्जिद को लाल किला कहा जा सकता है, न मोती मस्जिद न दिल्ली। जिसका जो नाम है उसी नाम से हम उसे पुकारेंगे। सबका एक ख़ास नाम है। लाल किला का एक ख़ास नाम है, दूसरी इमारत को हम लाल किला नहीं कह सकते। मस्जिद, मोती मस्जिद एक ख़ास मस्जिद है, तो दूसरी मस्जिद को हम यहाँ मोती मस्जिद नहीं कह सकते। या दूसरे शहर को हम दिल्ली नहीं कह सकते, बस दिल्ली एक शहर है, मशहूर शहर, तो हम उसे दिल्ली कहेंगे। दूसरे शहर को हम वो नाम नहीं दे सकते, इसलिए ये ख़ास नाम है। तो किसी भी आम शख्स, आम जगह और आम चीज़ के नाम को इस्म आम कहते हैं। जैसे हामिद, शाहिद, मोहन किसी भी लड़के का नाम हो सकता है, तो ये इस्म आम हो गया। तो इस्म आम को हम दूसरे अल्फाज में इस्म नकरा भी कहते हैं। इस्म आम का दूसरा नाम इस्म नकरा है। लेकिन इसके बरक्स किसी ख़ास शख्स, ख़ास जगह और ख़ास चीज़ के नाम को इस्म ख़ास कहते हैं, और इस्म ख़ास को दूसरे अल्फाज में हम इस्म मारफा से भी जानते हैं। यहाँ देखें, किला है, शहर है, मस्जिद है, लेकिन किला अगर लाल किला है, शहर दिल्ली शहर है, मस्जिद मोती मस्जिद है, तो ये ख़ास हो गया। लेकिन उसी की जगह हम किला इस्तेमाल करते, शहर और मस्जिद इस्तेमाल करते, तो ये आम हो जाता। लेकिन यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है लाल किला, मोती मस्जिद, दिल्ली।
تو یہ اسم خاص ہو گیا. تو دنیا کے ہر شخص کو اس کے نام سے پکارا جاتا ہے. لیکن بعض لوگ ایسے بھی ہیں جنہیں ان کے اصل نام کے علاوہ دوسرے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے. کچھ ایسے لوگ ہیں جنہیں ان کے اصل نام کے علاوہ بھی دوسرے نام سے ہم یاد کرتے ہیں. تو اب یہاں پر دیکھیں ان جملوں میں بآسانی سمجھا دی گئی ہے اس بات کو. جیسے مولانا ابوالکلام آزاد کا اصل نام کیا ہے؟ محی الدین ہے، محی الدین احمد. لیکن ان کا اصل نام محی الدین احمد بہت کم لوگ جانتے ہیں. انہیں زیادہ تر ہم ابوالکلام آزاد کے نام سے جانتے ہیں. سروجنی نائیڈو کو بلبل ہند کہا جاتا ہے. سروجنی نائیڈو بلبل ہند کے نام سے مشہور ہیں. سچن تندولکر کو شاندار بلے بازی کی وجہ سے ماسٹر بلاسٹر کے نام سے پکارا جاتا ہے. رگھوپتی سہائے اردو ادب میں فراق گورکھپوری کے نام سے جانتے ہیں. فراق گورکھپوری ایک مشہور شاعر ہیں جن کا نام ہے رگھوپتی سہائے، لیکن اردو ادب میں انہیں فراق گورکھپوری کے نام سے جانا جاتا ہے. حضرت عیسیٰ کو ابن مریم بھی کہا جاتا ہے. ابن مریم کے نام سے بھی یہ مشہور ہیں. تو ان جملوں میں، ان 5 جملوں میں آپ نے دیکھا کہ سروجنی نائیڈو بلبل ہند، سچن تندولکر ماسٹر بلاسٹر کے نام سے یعنی ان کے لقب کے طور پر استعمال کیے گئے ہیں. یہ سب نام کسی خاص صفت کی وجہ سے انہیں ایک نام پڑ جاتا ہے تو اسے ہم لقب کہتے ہیں. یہ لقب اسم خاص کی بھی ایک قسم ہے. اسم خاص کی کئی قسمیں ہیں، ان میں سے لقب اسم خاص کی ایک قسم ہے. تو لقب اس نام کو کہتے ہیں جو انسان کی اس کی کسی صفت کی وجہ کر اسے وہ نام پڑ جائے. جیسے حضرت عیسیٰ کو روح اللہ بھی کہا گیا ہے کیونکہ خدا نے ان کے اندر یہ صفت پیدا کی تھی کہ وہ مردے میں روح پھونک دیتے تھے تو انہیں روح اللہ کہا گیا. یا پھر موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کہا گیا کیونکہ موسیٰ علیہ السلام اللہ سے کلام کرتے تھے تو ان کے اندر یہ ایک صفت تھی. تو ایسے نام کو ہم لقب کہتے ہیں. تو یہاں دیکھیں وہ نام جو کسی شخص کی خوبی یا کمال کی وجہ سے مشہور ہو گیا ہو اسے ہم لقب کہتے ہیں. تو لقب کسے ہم کہتے ہیں؟ وہ نام جو کسی شخص کی خوبی یعنی اس کی کسی صفت، خوبی یا کمال کی وجہ سے مشہور ہو جائے تو اسے ہم لقب کہتے ہیں. تب اس کی آگے اور مثالیں دے دیں. جیسے بابائے اردو کہا گیا مولوی عبدالحق کو، حکیم الامت کہا گیا علامہ اقبال کو، شاعر انقلاب کہا گیا جوش ملیح آبادی کو، خدائے سخن کہا گیا میر تقی میر کو، اور مصور غم کہا گیا راشد الخیری کو. یہ سب انہیں لقب دی گئی. تو خطاب بھی اس خاص کی ایک قسم ہے. اسم خاص میں ایک قسم اس کی آتی ہے خطاب. تو وہ نام جو نمایاں خدمات کے لیے حکومت یا کسی ادارے کی طرف سے کسی شخص کو دیا جائے اسے ہم خطاب کہتے ہیں. کسی حکومت یا کسی ادارے کی طرف سے ایک نام پڑ جائے اس کی کسی نمایاں خدمت کی وجہ کر تو گورنمنٹ اسے ایک نام دیتی ہے، اسے ہم خطاب کہتے ہیں. جیسے بھارت رتن، پدم بھوشن، پدم شری، نجم الدولہ، دبیر الملک، خان بہادر، شمس العلماء. تو یہ سب ایک خدمت کی بنا پر انہیں نام دیا جاتا ہے تو اسے ہم خطاب کہتے ہیں. تو یہ اسم خاص کی ایک قسم ہے. اس کے بعد ہے تخلص. تخلص بھی اسم خاص کی ایک قسم ہے. اکثر شاعروں کا اپنے نام کے علاوہ ایک اور نام بھی ہوتا ہے جسے وہ اپنی شاعری میں استعمال کرتے ہیں. شاعر اپنے کلام کے لیے ایک مختصر سا نام استعمال کرتے ہیں جسے وہ اپنی شاعری میں استعمال کرتے ہیں تو اس نام کو ہم تخلص کہتے ہیں. جیسے یہاں دیکھیں خواجہ میر درد، خواجہ میر کا تخلص کیا ہے؟ درد. تو نام پورا ہم پڑھتے ہیں خواجہ میر درد. تو انہوں نے اپنے کلام کے لیے ایک مختصر سا نام رکھا ہے درد. تو شاعر اپنے ایک مختصر سا نام رکھتا ہے جو اپنے کلام میں استعمال کرتا ہے اسے ہم تخلص کہتے ہیں. جیسے شیخ محمد ابراہیم کا تخلص کیا ہے؟ ذوق.
اور मौलवी अल्ताफ़ हुसैन का तखल्लुस है हाली। इन्हें हम पूरे नाम से जानते हैं, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो इन्होंने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है हाली। तो अब आपने देखा ऊपर लिखे हुए जुमले में इब्न मरियम पढ़ा। हज़रत ईसा को उनकी वालदा के नाम की मुनासबत से इब्न मरियम यानी मरियम का बेटा कहा जाता है। ऊपर लक़ब में पढ़ाया गया कि इब्न मरियम हज़रत ईसा को कहा गया है यानी मरियम का बेटा। इब्न यहाँ फ़ारसी अल्फाज में से आए हैं, फ़ारसी लफ्ज़ है। इब्न मरियम मरियम का बेटा, तो मरियम का बेटा किसे कहा गया? हज़रत ईसा को। तो वतन, माँ बाप और ख़ानदान के ताल्लुक़ से जो नाम मशहूर हो जाते हैं उन्हें कुन्यत कहते हैं। तो ऐसे नाम जो किसी ख़ास रिश्ते का पता चले, उससे किसी या माँ बाप के रिश्ते को उसके ख़ानदान के ताल्लुक़ से मशहूर हो जाए तो उसे हम कुन्यत कहते हैं। तो ये भी इस्म ख़ास की एक किस्म है। इस्म ख़ास की किस्मों में पढ़ा लक़ब, ख़ताब, तखल्लुस। यहाँ कुन्यत भी इस्म ख़ास की एक किस्म है। कुन्यत को भी हम इस्म ख़ास की किस्मों में जानेंगे। तो इस्म ख़ास की तरह इस्म आम की भी किस्में हैं। जिस तरह इस्म ख़ास में कई किस्में हैं, उसी तरह इस्म आम यानी इस्म नकरा, इसकी भी कई किस्में हैं। इस्म ख़ास को हम इस्म मारफा कहते हैं। तो इस्म ख़ास की कई किस्मों के बारे में पढ़ा। अब इस्म आम की किस्में यानी इस्म नकरा के बारे में पढ़ेंगे। तो इन किस्मों को समझने के लिए नीचे दी हुई इबारत पढ़ें। तो जिस तरह इस्म ख़ास को समझने के लिए हमने पहले इबारत पढ़ी थी, उसी तरह इस्म आम को पढ़ने के लिए, समझने के लिए हम यहाँ एक इबारत पढ़ते हैं। तो हामदा ने अपनी बेटी से लोटा मांगा, वो लुटिया ले आई। दादी ने हामदा से कहा कि नन्हे के सामने कटोरा, कटोरी और घंटी रख दो, वो खेलता रहेगा। उसके आगे चाकू, कलम और कंघा रखा है, इन चीज़ों को उठा लो। दादा ने नन्हे को बहलाने के लिए म्याऊं म्याऊं, कुटुरगों और कुकड़ू की आवाज़ें निकाली। दादी ने हामदा से पूछा, दोपहर हो गई, ज़ैनब अब तक स्कूल से घर नहीं आई, वो सुबह से भूखी प्यासी होगी। ये एक इबारत पढ़ी आपने। इस इबारत के ज़रिए हम समझाएंगे कि इस्म आम किसे कहते हैं। अब यहाँ देखें, कटोरा, कटोरी, लोटा, लुटिया, संदूक, संदूकचा। तो इस इबारत में कई चीज़ों के नाम पढ़े हैं। लोटा, लुटिया, कटोरा, कटोरी, चाकू, कलम, म्याऊं म्याऊं, दोपहर, सुबह, स्कूल, घर। तो ये सब इस्म आम है, लेकिन अपनी खसूसियत यानी खासियत के एतबार से उनकी अलग अलग किस्में हैं। लोटा, लुटिया, कटोरा, कटोरी, चाकू, कलम। और यहाँ म्याऊं म्याऊं देखें, ये आवाज़ है। दोपहर और सुबह, स्कूल जगह के नाम हो गए, स्कूल घर जगह में आ गया। दोपहर यानी वक्त है, सुबह ये भी वक्त है। तो इस्म आम की किस्मों में इसमें हम इस्म आम की अलग अलग किस्मों को चुनेंगे। तो वो लफ्ज़ जो किसी चीज़ को बड़ा या भारी भरकम करके जाहिर करे उसे इस्म मुकब्बर कहते हैं। जैसे इबारत में लोटा और लुटिया दिया गया था, तो लोटा इस्म मुकब्बर हो गया और लुटिया हो गया इस्म मुसग़्ग़र। यहाँ है कि वो लफ्ज़ जो किसी चीज़ को बड़ा या भारी भरकम करके जाहिर करे उसे इस्म मुकब्बर कहते हैं। जैसे लुटिया से हम मुकब्बर बनाएंगे तो लुटिया से मुकब्बर हो जाएगा लोटा। लुटिया छोटी चीज़ हो गई यानी मुसग़्ग़र, और लोटा बड़ा हो गया। तो पतीला से पतीली, पतीली, कटोरा से कटोरी। तो पतीला मुकब्बर हो गया और कटोरा ये भी मुकब्बर हो गया। घंटा से घंटी, तो घंटा ये मुकब्बर हो गया। घंटी इसके यानी छोटा चीज़ को जाहिर कर रही है। तब वो लफ्ज़ जो किसी चीज़ को छोटा करके जाहिर करे उसे इस्म मुसग़्ग़र कहते हैं। मुसग़्ग़र जिससे किसी चीज़ की छोटाई जाहिर हो। जैसे संदूक से संदूकचा, संदूकचा यानी यहाँ पर मुसग़्ग़र हो गया, ये छोटा चीज़ जाहिर हो रहा। बाग से बागीचा, बागीचा मुसग़्ग़र हो गया। किताब से किताबचा, ये मुसग़्ग़र हो गया। तो जिस लफ्ज़ से किसी चीज़ की छोटाई जाहिर हो उसे हम इस्म मुसग़्ग़र कहेंगे। तो मुकब्बर और मुसग़्ग़र ये इस्म आम में आया।
اس کے بعد ہے وہ لفظ جو کسی ہتھیار، اوزار یا آلہ کا نام ظاہر کرے، اسے اسم آلہ کہتے ہیں۔ جیسے اوپر دی گئی عبارت میں ہم نے پڑھا، نام چاقو، قلم، تلوار، پیچکس، ہتھوڑا، چھینی، اس طرح کا جو بھی نام ہو، جیسے چاقو قلم عبارت میں پڑھا ہم نے، اس کے علاوہ تلوار ہو، پیچکس ہو، ہتھوڑا، چھینی، کنگھا، تو اسے ہم اسم آلہ کہیں گے۔ وہ لفظ جو کسی جاندار یا بے جان اشیاء کی مخصوص آوازوں کو ظاہر کرے، اسے اسم صوت کہتے ہیں۔ جیسے اوپر دی گئی عبارت میں میاؤں میاؤں آواز آئی، بلی کی آواز وہاں پہ دکھائی گئی ہے کہ میاؤں میاؤں ہے لکھا ہوا، تو یہ کسی جاندار یعنی بلی کی آواز میاؤں میاؤں جب ہم آواز سنتے ہیں تو اس سے ظاہر ہوتے ہیں، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ بلی کی آواز ہے۔ یا ککڑکوں کا آواز سنا، ٹر ٹر، غٹرغوں، چوں چوں، کھٹ کھٹ، چھن چھن، یہ سب آواز جب ہم یہ سب آوازیں سنتے ہیں تو آوازوں کو سن کر ہم اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ کس چیز کی آواز ہے، تو اسے ہم اسم صوت کہتے ہیں۔ تو وہ لفظ جو کسی جاندار کی ہو یا پھر بے جان اشیاء کی۔ ٹن ٹن اگر آواز سنتے ہیں تو ہمیں یعنی ہمارے دماغ میں آ جاتا ہے، ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ یہ گھنٹی کی آواز ہے۔ تو کسی بھی بے جان اشیاء کی یا پھر جاندار یا پھر میاؤں میاؤں، کاؤں کاؤں، کائیں کائیں، یہ ہم آواز سنتے ہیں تو ہمارا دھیان جاتا ہے کہ یہ میاؤں میاؤں بلی کی آواز ہے یا کائیں کائیں کوا کی آواز ہے۔ تو کسی بھی جاندار یا بے جان اشیاء کی خاص آواز یعنی مخصوص آواز سن کر ہم پتہ کرتے ہیں کہ یہ کس کی آواز ہے، تو اسے ہم اسم صوت کہتے ہیں۔ وہ لفظ جو کسی جگہ یا وقت کے نام کو ظاہر کرے، اسے اسم ظرف کہتے ہیں۔ جگہ یا وقت، جیسے گھر جگہ ہو گیا کتب خانہ یعنی لائبریری، جگہ ہو گیا چوراہا، جگہ ہو گیا اسکول، یہ بھی جگہ ہو گیا، صبح دوپہر شام، یہ وقت کو ظاہر کر رہا ہے۔ تو جگہ ہو یا وقت ہو، دونوں اسم ظرف میں آئیں گے، لیکن اسم ظرف کے دو قسمیں ہو گئے۔ وہ لفظ جس سے کسی مقام کا علم ہو اسے اسم ظرف مکہ کہتے ہیں، اور وہ لفظ جس سے وقت کا پتہ لگے اسے اسم ظرف زماں کہتے ہیں۔ اب یہاں دیکھیں کہ اسم ظرف مکہ یعنی جگہ کا پتہ چل رہا ہے، عیدگاہ، اسکول، کتب خانہ، گھر، تو اسے ظرف مکہ، ظرف کی دو قسمیں ہیں، مکہ اور زماں۔ تو اسم ظرف مکہ، عیدگاہ، اسکول، کتب خانہ، یہ جگہ کا اس سے پتہ چل رہا ہے، ظاہر ہو رہا ہے، اس سے جگہ کا علم ہو رہا ہمیں، تو یہ اسم ظرف مکہ میں آیا۔ لیکن وہ لفظ جس سے وقت کا پتہ لگے اسے اسم ظرف زماں کہتے ہیں، جیسے صبح، دوپہر، کل، پرسوں، یا پھر شام، رات، یہ زماں یعنی زمانہ، تو اس سے پتہ چلتا ہے، وقت کا پتہ چلتا ہے، تو یہ اسم ظرف زماں ہو گیا۔ تو بچوں ہم نے آج اسم کے بارے میں پڑھا کہ اسم کی کتنی قسمیں ہیں، اور پھر اسم خاص، اسم عام یعنی اسم معرفہ اور اسم نکرہ کے بارے میں پڑھا۔ تو امید ہے بچوں کہ آپ کو اسم کے بارے میں اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ویڈیو کو بچوں آپ دھیان سے دیکھیں، اسے دھیان سے دیکھیں تو آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گا۔ تو بچوں آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔